नाम है हंजला, मतलब एक दरख्त का नाम। नाम हंजल, ये भी एक दरख्त का नाम है और ये सहाबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम मुबारक है। नाम हबान और हिबान, ये एक सहाबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम मुबारक है। नाम उदैर, एक मॉडर्न नाम और आजकल ये नाम बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा है। नाम हरीर, इसके स्पेलिंग दो तरह से लिखे जाएंगे, मतलब रेशम, सिल्क, रेशमी कपड़ा। नाम रशदान, ये भी एक सहाबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक है। अहरम, ये भी कहीं सहाबा कराम के नामों में से एक नाम है और ये अच्छा नाम है। नाम मुनीब, ये नाम आजकल ट्रेंड में है, इसका मतलब है रुजू कुंदा। नाम मौज, मतलब पनाह में दिया गया। नाम असमर, ये आजकल मॉडर्न नामों में शुमार किया जाता है और कई सहाबा का नाम मुबारक है। नाम कुरैश, ये बदरी सहाबी और बहुत ज्यादा सहाबा कराम के नामों में से एक नाम है। नाम जुहैर, ये नाम आजकल ट्रेंड में है, मॉडर्न नाम, मतलब फूल कली। नाम दहिया, ये भी सहाबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है। डिटेल के लिए इस पिक्चर को रोक सकते हैं। नाम मिल्हान, मतलब नमक, सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक। नाम हयान, हयान का मतलब है जिंदगी, जिंदगी वाला, ये नाम आजकल ट्रेंड में है। नाम अबान, एक मॉडर्न नाम और आजकल ये नाम पसंद किया जा रहा है। नाम जुफाइना, एक यूनिक सा नाम, ये भी सहाबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक है। नाम जुनैद, ये भी सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक है और ये ट्रेंडिंग नाम है। नाम उवैरस, मतलब सहाबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक है। हरीज, ये एक यूनिक नाम है और मॉडर्न नामों में शुमार किया जाता है। नाम खुशारम, एक जो और यूनिक सा नाम, और अगर आप यूनिक नाम देखना चाहते हैं तो इस्लामी नामों में ये बेहतरीन नामों में से एक है। नाम रजीन, ये भी सहाबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक है। जबल, एक और यूनिक और मॉडर्न नाम, बहुत कम आपको सुनने को मिलेगा। नाम सारिया, ये भी सहाबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक है। नाम शीबुल, मतलब एक सहाबी का नाम। नाम फुजैल, ये कई सहाबा का नाम है और इसका मतलब एहसान, करम और मेहरबानी की है। नाम मुगीज, ये आजकल मॉडर्न नामों में शुमार किया जाता है, इसका मतलब है मददगार। नाम अरकम, ये नाम बहुत ज्यादा पॉपुलर है, ये बदरी सहाबी और बहुत ज्यादा सहाबा कराम के नामों में से एक नाम है। उसैर, मतलब ये कई सहाबा का नाम है और ये आजकल मॉडर्न नामों में शुमार किया जाता है। नाम अहवज, एक यूनिक सा नाम है, बहुत कम आपको ये नाम सुनने को मिलेगा। नाम अक्सम, ये भी आजकल यूनिक नामों में शुमार किया जाता है, ये नाम बहुत कम रखा जाता है। नाम बुरेर, बुरेर भी आजकल मॉडर्न नामों में शुमार किया जाता है। नाम साकब, मतलब सहाबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम मुबारक, एक कौल के मुताबिक। नाम सुकैब, सहाबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम मुबारक, एक कौल के मुताबिक। जोएल, सहाबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम मुबारक। होशब, एक यूनिक नाम, ये भी सहाबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम मुबारक है। हशरज, ये एक यूनिक नाम है और ये भी सहाबी रजी अल्लाह अन्हु के नाम मुबारक में से है। तुलेक, सहाबी का नाम, मतलब आजाद कैद से रहा। नाम है सुमैर, ये एक मॉडर्न नाम है, मतलब रात के वक्त किस्सा कहानी कहने वाला। नाम हमाद, एक खूबसूरत नाम, मतलब बहुत तारीफ करने वाला। नाम असद, ये एक पॉपुलर नाम है और मतलब शेर, ये बहादुरी से कनाया है। नाम रुमान, ये भी सहाबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम मुबारक है और आजकल ट्रेंड में है। नाम शबीब,
یہ بھی صحابی رضی اللہ عنہ کا نام مبارک ہے. نام سلیم یہ بھی صحابی رضی اللہ عنہ کا نام مبارک ہے اور ایک یونیک نام ہے. نام تہمان ایک ماڈرن نام اور یہ بھی صحابی رضی اللہ عنہ کا نام مبارک ہے. نام اتبان مطلب یہ بھی صحابی رضی اللہ عنہ کے نام مبارک میں سے ایک نام ہے. نام غسان یہ بھی ایک مبارک نام ہے. صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک ہے. معاذ یہ نام آج کل ٹرینڈ میں ہے اور ماڈرن ناموں میں شمار کیا جاتا ہے. ایک خوبصورت نام ہے. نام اشرف یہ بھی صحابی کا نام ہے اور بزرگ اس کا مطلب ہے بزرگ ترین بلند مرتبہ. نام سامد اس کا مطلب ہے خاموش اور یہ بھی صحابی کا نام مبارک ہے. نام بصیر ایک اسلامی نام مطلب باخبر سمجھدار بینا دنا صاحب بصیرت. نام باسیر مطلب کھولنے والا وسعت دینے والا ترجیح دینے والا. نام حسیب مطلب محاسب حساب لینے والا کافی صاحب شرف نسب. حفیظ مطلب محافظ ذمہ دار. عبدالخالق مطلب حالت کا بندہ. بدی مطلب موجد بلا نمونہ نئی چیز بنانے والا انوکھا. جلیل مطلب بزرگ عظیم شاندار بڑا اور طاقتور. حلیم مطلب بردبار دانشمند متحمل مزاج. حنان مطلب رحیم اور بے حد مہربان. عبد الرحیم اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام مطلب بہت رحم والا. عباد الرحمان ایک خوبصورت نام رحمان کے بندے. معین مطلب مددگار. رقیب مطلب وہ محافظ ذات جس سے کوئی چیز چھپی نہ رہے محافظ نگہبان. سلام مطلب صحابی کا نام سپردگی مسلمانوں کا سلام چین و سکون. عبدالعلیم مطلب اللہ وسیع علم والے کا بندہ. نافع کئی صحابہ کا نام ہے مطلب سود مند نفع بخش. غنی مطلب مالدار بے نیاز اور صحابی رضی اللہ عنہ کا نام مبارک. رشید مطلب سمجھدار. وائل یہ بھی صحابی رضی اللہ عنہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. ایک خوبصورت نام. نام حمام حمام ایک اسلامی نام ہے اور یہ آج کل ٹرینڈ میں ہے. مسروق یہ ایک یونیک نام ہے اور یہ تابعین اور صحابی رضی اللہ عنہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. علقمہ یہ بھی نام صحابی رضی اللہ عنہ اور تابعین کے ناموں میں سے ایک نام ہے. نام اسود یہ پاپولر نام ہے اور یہ بھی تابعین کے ناموں میں سے ایک نام ہے. نام شریح یہ بھی ایک تابعی کا نام مبارک ہے. نام عروہ یہ نام صحابہ کرام اور تابعین اکرام ان کے ناموں میں سے ایک ہے. نام اکرمہ یہ نام بھی ایک اچھا نام ہے اور پاپولر ناموں میں شمار کیا جاتا ہے. نام مکحول یہ نام بھی پاپولر ہے اور یہ اسلامی نام ہے. نام سالم سالم نام بھی اسلامی نام ہے اور یونیک ناموں میں اس کو شمار کیا جاتا ہے. نام رجا یہ ایک یونیک نام ہے بہت کم آپ کو یہ نام سننے کو ملے گا اور یہ اسلامی نام ہے. نام عطا عطا نام بہت زیادہ پاپولر ہے اور یہ ایک اسلامی نام ہے. نام قتادہ قتادہ ایک یونیک نام ہے اور یہ اسلامی نام ہے. نام اظہر مطلب روشن چاند. نام اکاشا اکاشا بدری صحابی رضی اللہ عنہ کا نام مبارک ہے. نام اخضر ایک یونیک نام ہے اور اس کا مطلب ہے سرسبز تر و تازہ.
नाम जरीब एक मॉडर्न नाम है और ये आपको सुनने को भी मिलेगा। इसका मतलब है रस्सी, जानवर को खींचने वाली रस्सी। हमाद, हमाद का मतलब है बहुत तारीफ करने वाला। नाम है हाजिम, हाजिम का मतलब है अक्लमंद, होशियार, दूरंदेश, मुहतात। नाम रोहेल, रोहेल आजकल मॉडर्न नामों में शुमार किया जाता है, मतलब सफर, रवानगी। नाम लईस, ये इसका मतलब है शेर, ताकत और मजबूती, शेर की तरह बहादुर। नाम जुबैर, जुबैर सहाबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक है। नाम यसीर, यसीर का मतलब है आसान, सहल। नाम नुईम मतलब खुशो खुर्रम, ये एक अच्छा नाम है। नाम मुताहिर मतलब पाक करने वाला, एक बाबरकत नाम। नाम रबी, ये नाम लड़कियों के लिए भी रखा जाता है, लेकिन ये नाम लड़के भी रखते हैं, मतलब बगीचा। नाम वलीद मतलब नो मुलूद, नौजवान, ये नाम आजकल भी ट्रेंड में है।